वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं एहसान खान और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एहसान रिएक्शन विद एहसान। जैसा कि आपको पता है कि बांग्लादेश और हिंदुस्तान के दरमियान इस वक्त बॉर्डर के ऊपर बहुत ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट है और बांग्लादेश बॉर्डर गार्ड फोर्स, इंडियन बॉर्डर गार्ड फोर्स बहुत मरतबा आमने सामने हो चुके हैं और बांग्लादेश बीजीबी ने इंडियन जो बॉर्डर गार्ड बीएसएफ है उनको बहुत दफ़ा जब वो फेंसिंग करने के लिए आए बांग्लादेश वाली साइड पर, वो बड़े टेरर के साथ वहाँ पर आते हैं और उनको कहते हैं कि आप कितनी ज़रूरत कैसे हुई। तो फिर वो आपको पता है कि बीएसएफ, इंडियन बॉर्डर गार्ड फोर्स, उनकी एक रवायत चली आती है कि दुम दबाकर वो दौड़ जाते हैं। तो यही आजकल जो बीजीबी है वो कर रही है और उसके आगे आपको पता है कि बिगी बिल्ली बनी हुई है इस वक्त बीएसएफ की जो बॉर्डर गार्ड फोर्स है इंडिया की। इसके ऊपर बात करते हैं, पाकिस्तानियों से हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? ठीक है, अल्लाह का शुक्र। आप सुनाए कैसे? हाँ जी, अल्लाह का बड़ा करम है, शुक्र है। तो आपने ये देखा, न्यूज़ भी सुनी होगी, बांग्लादेश बॉर्डर गार्ड फोर्स और इंडियन बॉर्डर गार्ड फोर्स के दरमियान इस वक्त क्लैश है, दोनों बॉर्डर गार्ड फोर्सेस के दरमियान। लेकिन जो बांग्लादेश है वो इस वक्त तिगनी का नाच नचा रखा है उसने, और ठीक से वो उनकी धुलाई भी कर रहे हैं और उनको मार भी रहे हैं। उनको वहाँ से कह रहे हैं कि निकलो भाई, आप कितनी ज़रूरत कैसे होगी, नो मैंस लैंड यानी ज़ीरो पॉइंट के अंदर बांग्लादेश वाली साइड पर आकर आप ये फेंसिंग कर रहे हैं। क्योंकि शुभेंदु अधिकारी नया सीएम आया है ना वेस्ट बंगाल में, उसने आते कहा कि 45 डेज के अंदर आप ये फेंसिंग करें, मुझे नहीं पता। तो फिर बांग्लादेश ने कहा कि भाई हम इलीगल काम तो नहीं होने देंगे। इस पर आप क्या कहेंगे बांग्लादेश की इस जरूरत को देखते हुए? अच्छा देखिए, पहली बात तो यह है कि बांग्लादेश जैसे पिछले 2 साल के अंदर वहाँ पे एक बड़ी तब्दीली आई। उससे पहले उसका इकोनॉमिकली तौर पे उसने आपको स्ट्रॉन्ग किया। उसके बाद ये बात जो आगे चल के देखते हैं, असल में इंडिया की अहमियत जो है वो वर्ल्ड ग्लोबल के अंदर बहुत कम पड़ गई जब से ये ईरान इसराइल और अमेरिका वाला इशू हुआ है। तो उसके बाद से जिससे कहते हैं ना कि एक बिल्कुल गैर उसकी बिल्कुल अहमियत नहीं रही। ठीक है, तो वो अपनी अहमियत को उजागर करने के लिए शायद पहले तो वो इस खित्ते का जो था ना, जिसे कहते हैं कि डॉन बना हुआ था, बनने की कोशिश कर रहा था। और उससे पहले बांग्लादेश जो थी वो इंडियन नवाज हुकूमत थी वहाँ पर, और जब से बीजेपी हुकूमत वहाँ पे हसीना वाजिद की हुकूमत गई है उसके बाद से जो है वो वहाँ पर एक अवामी हुकूमत है, वहाँ पर अवामी हुकूमत का है। और दूसरे नंबर पे ये है कि वो अब उन्होंने ये दिखाया कि हमारी खुद मुख्तारी के ऊपर अगर कोई भी इस तरह की कोशिश करेगा, ट्राई करेगा, तो हम यकीनन उसका मुंह तोड़ जवाब देंगे। शायद भारत इसी भूल में था कि बांग्लादेश शायद इसके वो हमारी एक कॉलोनी है, लेकिन ये अब उसको समझना होगा कि बांग्लादेश एक खुद मुख्तार और आज़ाद मुल्क है। तो इनसे भी टेक लेते हैं, फिर आपकी तरफ फिर आते हैं। तो आपके इसके ऊपर क्या कहना है? बांग्लादेश मतलब किस तरह से रिप्लाई दे रहा है हिंदुस्तान? मैं इनकी बात को सेकंड करूंगा। वो इस तरह से कि मई की जंग के बाद जो जिस तरह पूरी दुनिया में भारत को हजीमत का सामना करना पड़ा, मुंह तोड़ जो पाकिस्तान ने जवाब दिया था, इनके जहाज़ गिराए गए, और उसके बाद जो हजीमत का सामना, और दूसरी तरफ जो पाकिस्तान इस टाइम अमेरिका और ईरान की जो जंग है उसमें जो किरदार अदा कर रहा है, जिस तरह पाकिस्तान एक सालिस के तौर पर उभरा है पूरी दुनिया के सामने, तो ये चीज़ भारत को बर्दाश्त नहीं हो रही कि पूरी दुनिया उसे इग्नोर कर रही है। तो वो उसी इग्नोरेंस से बाहर निकलने के लिए, अपनी साख्त को दोबारा बहाल करने के लिए उसने ये सोचा कि वो चढ़ाई कर देगा बांग्लादेश के ऊपर, तो फिर दुनिया के सामने एक नाम आ जाएगा कि भारतीय फोर्स ने चढ़ाई कर दी है बांग्लादेश के ऊपर। जिस तरह से भारत ये करता आ रहा है, ये जिस तरह इन्होंने बात की कॉलोनी समझता है वो, कश्मीर के अंदर जिस तरह ये घुसपैठिए फौरन पहुंच जाते हैं, जब दिल करता है चार दीवारी का तकद्दुस पामाल करते हैं, वहाँ पे घरों को मिसमार करते हैं। वहाँ आप देख लें अकलियतों के साथ जो कुछ हो रहा है, उसी तरह वो घमंड के अंदर आए। उन्होंने कहा कि हम तो बांग्लादेशियों को समझते क्या हैं, हम जितना चाहें रकबा ये अपनी तरफ ले लें, जब चाहें हमला कर दें, जब जो दिल चाहे वो कर लें। लेकिन अब बांग्लादेश चूंकि पिछले कुछ टाइम के अंदर जिस तरह वहाँ पर एक बड़ी तब्दीली आई है, जो भारतीय सरपरस्ती में पनपने वाली हुकूमत थी, सरकार थी, उसे जिस तरह वहाँ की बांग्लादेशी अवाम ने भगाया है मार के, और बताया है कि हमारी मर्जी के बगैर अब बांग्लादेश में फैसले कोई नहीं होंगे, तो अब वहाँ की जो फोर्स है, वहाँ की जो स्टेट है, उससे भी ज़ाहिर एतमाद है, क्योंकि उनको एतमाद हासिल है अवाम की तरफ से, तो वो भरपूर तरीके से जवाब देंगे। उन्होंने इसका इजहार भी किया है कि दोबारा अगर ये हमारी तरफ मैली आंख उठाएंगे तो इसका भरपूर जवाब दिया जाएगा, और इसका एक हमने इजहार देख भी लिया है। भरपूर जवाब दिया जाएगा, ये कहना था चौधरी नुमान का। सालिक साहब की तरफ एक बार फिर बढ़ेंगे। सालिक साहब, किस तरह से आप देख रहे हैं, पॉलिसी में शिफ्ट आया है, बांग्लादेश की नई हुकूमत भी आई है और वो सिविल सर्वेंट्स को बांग्लादेश से फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ है कि पाकिस्तान उनको भेजा गया है लाहौर में, जो ब्यूरोक्रेट हैं वहाँ पर जाकर वो ट्रेनिंग लें। तो अब आप देखें कि जो हिंदुस्तान है
اس سے پہلے بنگلہ دیش اپنے جتنے بھی سول سرونٹس تھے وہ وہاں بھیجتا تھا، جا کے وہ تربیت لیتے تھے، ٹریننگ لیتے تھے. اس کو آپ کتنا بڑا شفٹ ڈپلومیٹیکلی دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں یہ بات واضح ایک اشارہ ہے کہ اب جو ہے نا وہ پالیسی چینج ہو گئی ہے، ریجن پالیسی جو باقاعدہ چینج ہونے جا رہی ہے، اور جس کے اندر جو ہے وہ آپ اگر دیکھیں گے پچھلے فیصلوں کے اندر آپ کرکٹ ڈپلومیسی کے ساتھ بھی اس کو ملا کے دیکھیں. آپ کرکٹ کے پچھلے کچھ فیصلے دیکھتے ہیں کہ بنگلہ دیش جو ہے وہ مسلسل پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ جڑا ہوا ہے. ابھی دوبارہ سے اے سی سی کے جو چیئرمین بنے محسن نقوی صاحب، اس کے اندر بھی بنگلہ دیش نے پاکستان کو پورا سپورٹ کیا. پھر اب اس کے جتنے بھی فیصلے آئے ہیں وہ وہیں پہ کھڑا ہے جہاں پاکستان ہے، پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے. تو اس سے کیا اب انہوں نے تمام کی تمام جو چیزیں تھی ایک باقاعدہ انڈیا کے اندر ایک پروپیگنڈا جو تھا ان کی عوام کے اندر اور ان کی جو حکمرانوں کے اندر جو تھا وہ ایک باقاعدہ شرائط کروایا جاتا تھا کہ پاکستان نے جو ہے وہ بڑی زیادتی کی ہے. لیکن بھائی بھائی ہوتے ہیں تو پاکستان دوبارہ سے جسے کہتے ہیں قدرت نے فطرت نے اپنے لوٹ کے اپنی طرف آنا ہوتا ہے. بنگالی جو بھی ہیں وہ ہمارے بھائی ہیں، ہمارے دوست بھی ہیں، ہمارے ہمسائے بھی ہیں. اب تو اس لحاظ سے وہ پاکستان کو پریفر کرتے ہیں. اب دوسری بڑی بات یہ ہے کہ انہوں نے دیکھ لیا ہے کہ انڈیا کتنا بڑا دھوکے باز ہے اور کس طرح سے چھوٹی اسٹیٹس کو ان سے خطرات لاحق ہیں جیسے. تو انہوں نے اس چیز کو سمجھا کہ پاکستان ایک ایسی اسٹیٹ ہے کہ جو کسی کی سالمیت کے اوپر جو ہے وہ میلی آنکھ سے نہیں دیکھتی. اسی لحاظ سے انہوں نے پاکستان کو دوبارہ رخ کیا. اور پاکستان کے سول سرونٹ کا یہ کرنا، یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ پاکستان کے اوپر ایک اتنا بڑا جسے کہتے ہیں کریڈیبلٹی، اعتماد، وہ اس کے پاکستان کا جو اس کے اوپر انہوں نے بحال ہوا ہے اور پاکستان کو اعتماد بھی بحال ہوا ہے. اور دوسرا جو ٹریننگ لے کر انڈیا سے آتے تھے وہ ظاہری بات ہے را کے ایجنٹ تھے، وہ انڈیا کے لیے کام کرتے تھے نا. تو نعمان صاحب کی طرف ایک بار پھر بڑھیں گے. آخری سوال ہے ذرا آپ سے بتائیے گا کہ بنگلہ دیش اور پاکستان کہ جو ٹائز انکریز ہو رہے ہیں، خبر نکل کے سامنے آئی ہے بنگلہ دیش کے جو پرائم منسٹر ہیں طارق رحمان، وہ پاکستان کے بہت جلد وزٹ پر آ رہے ہیں. تو اس کو لے کر کے انڈین میڈیا ہو، انڈین حکومت ہو، بہت پروپیگنڈا کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ آج تک جب سے بنگلہ دیش بنا ہے، جب بھی ان کا کوئی پی ایم سلیکٹ ہوتا ہے، پہلا جو وزٹ ہے نا آفیشلی وہ ہندوستان کا کرتے تھے، لیکن وہ پہلے جا رہے ہیں چائنا، پھر آ رہے ہیں بنگلہ دیش کے وہ پاکستان میں پی ایم. اس کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ بڑا خوش آئند ہے. اور جس طرح اس سے پہلے آپ نے بات کی ہے سول سرونٹس کی، وہ پاکستان میں ٹریننگ لینے آ رہے ہیں، اس سے بہت جو ایک امیج ہے نا جس طرح سے وہ اگر ٹریننگ بھارت میں لینے جا رہے تھے تو ان کی ذہن سازی پاکستان کے خلاف ہو رہی تھی. اب اگر وہ وہی لوگ پاکستان، کیونکہ انہی لوگوں نے آگے اپنا تمام اداروں کو چلانا ہے، بیوروکریٹ ہی چلاتے ہیں نا آگے سسٹم کو، تو جب وہ ریلیٹ کریں گے پاکستان کے ساتھ ان کے ریلیشن اچھے ہوں گے، بزنس کے اندر یہ اپنا تجارتی راہداریاں کھلیں گی، تو یہ بہت خوش آئند ہے. اور دوسری جو آپ نے بات کی ہے اس پہ تو برملا ہمارے ادھر پی ایم جو پاکستان میں وزیر اعظم شہباز شریف، انہوں نے دعوت بھی دیا ان کو کہ آپ آئیں پاکستان وزٹ کریں. تو یہ بہت خوش آئند ہے جس طرح پاکستان بنگلہ دیش کے تعلقات بحال ہو رہے ہیں. اور یہ دونوں ممالک کے مفاد میں بھی ہے. ایک تو ایموشنلی وہ ایک علیحدہ ہے کہ ہم بھائی ہیں، اس سے ہٹ کے بھی اب دونوں ممالک کے مفاد میں ہی ہے کہ بنگلہ دیش اور پاکستان ایک پیج پر آئیں، یہ ان کی تجارت ہو، ان کے تمام تر روابط ایک دوسرے کے ساتھ بہتر ہوں. اس کی وجہ یہ کہ پاکستان جس طرح سے اب دنیا کے اس خطے کے اندر جو رول پلے کر رہا ہے، جو جس طرح سے اتنی بڑی جنگ کو رکوایا ہے پاکستان نے، تو یہ بھارت کو کسی بھی طرح سے ہضم نہیں ہوگا اور نہ ہی ہو رہا ہے. وہ پاکستان کے اندر دہشت گردی کے واقعات کرواتا ہے، اسی طرح وہ اپنی کارروائیاں کرتا ہے، ٹارگٹ کلنگ کرواتا ہے. ابھی آپ نے دیکھا کہ کوئٹہ کے اندر معصوم بچوں پر پھر انہوں نے ان کی پروکسیز میں حملہ کروایا ٹرین کے اوپر. تو یہ سارے اشارے کیا ہیں؟ یہ یہی ہیں کہ یہ نہیں چاہتے کہ پاکستان اس خطے کے اندر ایک ابھرتا ہوا جو ستارہ ہے، جس طرح یہ رول پلے کر رہا ہے ثالث کے طور پر بھی، پھر جنگی میدان کے اندر بھی ہم نے پوری دنیا کو بتا دیا کہ جنگی میدان میں بھی اگر آئیں گے تو ہم مے کی جنگ کی طرح منہ توڑ جواب آپ کو دیں گے. اگر ہم اپنا ڈپلومیسی کی طرف بڑھتے ہیں، اگر ہم بات کرتے ہیں مذاکرات کی، تو اس میں ہم دیکھیں کہ کس سٹیج پر تھے امریکہ اور ایران، ان کو ہم ٹیبل پر لے کے آئے، ٹیبل ٹاک کی جانب بڑھے ہیں. تو پاکستان کی جو اہمیت ہے وہ پوری دنیا تسلیم کر رہی ہے. یہ بنگلہ دیش کے بھی حق میں ہے کہ وہ ہمارے ساتھ ریلیشن اپنے اچھے کریں، کیونکہ انہوں نے بھی ظاہر ہے اسی خطے میں رہنا ہے. تو یہ دونوں ممالک کے مفاد میں بھی ہے اور یہ خطہ خوشحال ایسے ہی ہو. دونوں ممالک کے مفاد میں بھی یہی ہے کہ ٹائز کو انکریز کیا جائے. آخری سوال پھر اجازت لیتے ہیں. بنگلہ دیش اور پاکستان کے تعلقات، رشتہ بہتر ہو رہا ہے، لیکن بارڈر کے اوپر ٹینشن ہے. اگر جنگ یدھ ودھ ہو جاتا ہے تو کیا آپ تیار ہیں بنگلہ دیشی بھائیوں کی مدد کرنے کے لیے؟ دیکھیں اس بات کی اہمیت کو سمجھنا ہوگا. جو پہلے نعمان بات کرے اس میں تھوڑا سا ایڈ کرتا چلوں کہ جس طرح سے اب دنیا کا ایک سیناریو بن گیا نا،
शायद बाद में आप इसके ऊपर मैं- डिटेल मैं- देना, पहले ये बताओ आप तैयार हैं कि नहीं बात तो बांग्लादेश? सुन ले मेरी, पहले ये बताएं क्यों बांग्लादेशी सुनना आप चाहते हैं। इसी को मैं आगे लेके चलूंगा, पहले आप बताएं ना, इसी चीज के साथ रिलेट करूंगा ना उसको। पहले पहले रिलेट करके फिर आगे। मैं यही बात कर रहा हूँ कि ये रीजन पावर जब बनेगी तो फिर ये बांग्लादेश को समझ आ गई है, पाकिस्तान को समझ, अब छोटे ममालिक जो इस बड़े जैसे मगरमच्छ हैं, इनसे बचने के लिए एक ही हल है कि आप जब इकट्ठे होके इसके खिलाफ अपनी न सिर्फ जंगी हालात को भी जो है वो इनके मुकाबले में लेके आएंगे और साथ साथ मईशत को बेहतर करना होगा। लिहाजा तैयारी की बात यह है कि जहाँ पर आपको पता है कि पाकिस्तान को ये ज़रूरत पड़ी है बांग्लादेश को, जहाँ जहाँ पे भी किसी वक्त में भी, तो पाकिस्तान पीछे ना हटा और ना कभी आने वाले वक्त में हटता हुआ दिखाई देता है। मतलब आप साथ हैं? हाँ इंशाल्लाह पूरी कौम पाकिस्तानी जिनके साथ है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया। तो नाजरीन, आपने देखा कि किस तरह से जो पाकिस्तानी दोस्त हैं वो इस वक्त बांग्लादेश के साथ खड़े हुए हैं। वो कह रहे हैं चाहे जंग का मैदान हो या फिर मईशत का मैदान हो, हम अपने पाकिस्तानी बांग्लादेशी भाइयों को अकेला नहीं छोड़ेंगे, हम उनके साथ खड़े हैं। तो आपका इसके ऊपर क्या कहना है, आप भी बताइएगा, कमेंट सेक्शन में जाएं, कमेंट कीजिएगा। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपने इस चैनल का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।